जंग अजीम 3 का होना क्यों ज़रूरी है? हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि ये जंग होनी है, ये होनी है। आखिर इसका क्या ऐसा हमसे ताल्लुक है कि ये हो के ही रहेगी? देखिए, ये जंग अज़ीम की तरफ सफ़र चल रहा है, ये अभी है नहीं। ये अगर आप कहेंगे कि जी अभी ये सिलसिला वहाँ तक पहुँच जाएगा, ये सफ़र चल रहा है। अभी 3 से 4 साल का अरसा लगेगा कि और चीज़ें सेटल डाउन होंगी, अभी और चीज़ें आएँगी। देखिए 2026 को मैं जब न्यूमरोलॉजी से देखता हूँ, तो 2026 जो साल है वो तो अमेरिका का साल है। यहाँ पे अमेरिका की बेहतरीन एनर्जी नज़र आती है। मैं शुरू से प्रेडिक्शन करता रहा हूँ कि अमेरिका जो है वो चाहे इस वक्त परेशानी के हालात में है, नेगेटिव है, जंग छेड़ना एक मसला बना हुआ था, लेकिन अगर अमेरिका ने ईरान के तेल पे कब्जा कर लिया तो फिर हम कहाँ खड़े हैं? अगर अमेरिका ने उनकी जो तेल की रियासत जहाँ से तेल निकलता है वहाँ पे वो आके बैठ गए तो फिर हम कहाँ पे खड़े हुए हैं? और इसराइल, हम तो कहते हैं कि जी इसराइल के ऊपर बड़ी बमबारी हुई, तबाह बर्बादी हुई। क्या इस बात का पता हो कि हम सिर्फ सोशल मीडिया पे जंग जीत रहे हैं और हकीकत में जितना ईरान को तबाह बर्बाद कर दिया, ईरान को उठने में कितना अरसा लगेगा? 10 से 20 साल का अरसा दरकार होगा। आपकी कितनी जो लीडरशिप है वो तबाह बर्बाद हो गई। और मैं ये नहीं कहता कि जो है हमारे साथ सही हुआ, हमारे साथ बहुत गलत हुआ, लेकिन इस सारी सूरत हाल में इस्लामी ममालिक का क्या किरदार था? क्या इस्लामी ममालिक एक ही पेज पे इकट्ठे होके उनका कोई अलामिया जारी हुआ? क्या ईरान और अमेरिका की जंग हम सिर्फ सोशल मीडिया पे जीत रहे हैं? या जिस तरह ईरान पे जो मुसलमानों के ऊपर बर्बरियत हो रही है, बच्चियों के स्कूलों को तबाह बर्बाद कर दिया गया, बच्चियों को जो है शहीद कर दिया गया, और वहाँ पे तेहरान इस वक्त जो है बिल्कुल भूखी हालत में, वहाँ पे खाने पीने की अशिया की खुर्दोनोश की इतनी किल्लत है। तो फ़लस्तीन पे भी जुल्म हुआ और ईरान पे भी जुल्म हुआ, इराक़ पे भी जुल्म हुआ, शाम पे भी जुल्म हुआ। किस जगह पे मुसलमानों पे जुल्म नहीं हुआ? और आखिर मुसलमानों ने इसका बदला कैसे लिया? क्या मुसलमान बदला लेने की पोजीशन में हैं? हम सिर्फ इस चीज़ की तरफ के कि जंगें जो है वो क्या तीसरी आलमी जंग, तो तीसरी आलमी जंग की हमारी तैयारी कहाँ है? यकीन जाने पाकिस्तान बज़ाते खुद यहाँ इतनी कमज़ोर पोजीशन पर है कि एक छोटा सा अमेरिका का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान पाकिस्तान की पोजीशन को कमज़ोर कर सकता है। दूसरी तरफ चाइना भी सारी सूरत हाल को देख रहा है। एक छोटा सा चाइना का बयान भी पाकिस्तान इस वक्त अपना अलामिया जारी करने की पोजीशन में नहीं हो रहा। बिल्कुल ये बात ठीक है कि पाकिस्तान के फ़ैसलों में दुनिया की हाँ और ना होगी, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी बहुत ही बारीक दोराए पे खड़ी हुई है। इस बात की तरफ हमारा शायद ध्यान नहीं जाता कि हम बज़ाते खुद एक हालत जंग में हैं। एक तरफ इंडिया को हमने नाको चने चबाए, बिल्कुल चबाए, और इंडिया इस ताक में बैठा हुआ है कि किसी तरीके से ये गाफिल हो और मैं अटैक करूं। दूसरी तरफ पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के ऊपर अटैक किया, और क्यों किया? बिलाशुबा इसलिए किया कि अगर अफगानिस्तान के ऊपर इस वक्त अटैक ना किया जाता तो वहाँ पे जो बेसिस मौजूद हैं वहाँ पे अमेरिका आके बैठ जाता ईरान को और पाकिस्तान को कंट्रोल करने के लिए। ये एक बात है जो कि हम समझते हैं कि हमारी हुकूमत ने और हमारी जो है अफवाज ने बड़ा बेहतरीन बर वक्त फैसला किया, और बिल्कुल वहाँ पे दहशतगर्दी भी होती थी और दहशतगर्दी का तरीक़ाकार फंडिंग होती थी। फंडिंग आपको पता है, इंडिया फंडिंग कर रहा था और भी दूसरे ममालिक फंडिंग कर रहे थे सिर्फ पाकिस्तान को कमज़ोर करने के लिए। पाकिस्तान के लिए बलूचिस्तान को बचाना एक बहुत बड़ा मसला है। इस वक्त बलूचिस्तान की जो पोजीशन है, हम बलूचिस्तान में उस तरीके से काम ही नहीं कर पा रहे। KPK के हालात आपके सामने है। पाकिस्तान बजाते खुद इस वक्त हालत जंग में है। आप क्यों नहीं समझते, हम क्यों नहीं समझते कि हम हालत जंग में बैठे हुए हैं? मुल्क में सियासी इंतशार मौजूद है, मुल्क में पैसे का फुकदान मौजूद है, कारोबार है नहीं। आपकी रियल एस्टेट इस वक्त तबाह बर्बादी की तरफ जा चुकी है, आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री तबाह हो चुकी है, मुल्क में बिजनेस नाम की कोई चीज़ नहीं है। हम किस के बलबोते के ऊपर यहाँ पे मौजूद हैं? ऑयल का जो है वो फुकदान है, पेट्रोल कहाँ पहुँच गया? इस वक्त गरीब की आवाज़ कौन सुनने वाला? गरीब की बेटी की आवाज़ कौन सुनने वाला? मुल्क में बेरारवी का कितना अरूज है? तो ये सारे कुछ, हम तो हालत जंग में बैठे हुए हैं। हम कौन सी तीसरी आलमी जंग चाहते हैं? क्या तीसरी आलमी जंग हो नहीं रही? बच्चे घर में पढ़ रहे हैं और वही कोरोना की पोजीशन मौजूद है। उस गरीब के बारे में सोचें जिसके पैसे जो कि माहाना आमदनी नहीं रह गई।
اب ماہانہ آمدن نہیں رہے گی, حالات خراب ہے, بجلی کے بل کی بھرمار ہے, پٹرول بڑھا, ظاہری بات ہے بجلی بڑھے گی, گیس کا ریٹ بڑھ گیا. لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود ملک میں بزنس کہاں ہے, کاروبار کہاں ہے؟ اگر جس ملک کے سیاسی انتشار کو ختم کرنے کے معاملات نہیں ہوں گے, وہ ملک ترقی کہاں کرے گا؟ تو آپ سمجھتی ہیں یا میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہم حالت جنگ میں نہیں ہیں, ہم بذات خود بڑے عرصے سے حالت جنگ میں گزر رہے ہیں. آپ کے پاس ہے کیا؟ آپ کے پاس ہر چیز تو آپ نے گروی رکھوائی ہوئی ہے, آپ کے پاس ہے کیا؟ آپ نے کیسے اس ملک کو بچانا؟ اب تصویر کا دوسرا رخ, مسلمان عالمی طاقت, مسلمانوں نے دنیا کو فتح کر لیا. وہی وہ کون سے مسلمان تھے؟ وہ مسلمان تھے جن کے گھر میں ٹی وی چلتی تھی, انڈین گانے چلتے تھے, فلمیں چلتی تھی, وہ مسلمان تھے. یہ مسلمان ہے جس کو نہ نماز کی فکر ہے, نہ قرآن کی فکر ہے. روزوں میں آپ اشیاء خرد و نوش کے ریٹ ہی بڑھا دیتے ہیں. نہ آپ کی عید کے اوپر, آپ کی عید ہوتی ہے, عید کے اوپر آپ لوگ کیا کرتے ہیں؟ غریب کو لوٹتے ہیں, غریب کو لوٹا جا رہا ہے, تباہی و بربادی. اس ملک کو آپ بلا شبہ قربانیاں دیں, 1947 کی قربانیاں اس ملک کے لیے جو تھیں, وہ جو 1947 کی قربانیاں اب دوبارہ کون قربانیاں دے گا؟ کیا آپ کے عوام تیار ہیں قربانی دینے کے لیے؟ کیا ہم تیار ہیں یا آپ تیار ہیں؟ میں تیار ہوں. کیا عوام کو ہم نے اتنا انگیج کیا ہوا ہے کہ اس ملک کو بچانے کے لیے ایک پیج پہ ہم اکٹھے ہیں؟ عوام کو تو ڈرا کے بٹھایا ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم بذات خود حالت جنگ میں ہیں. اتحاد یگانگت اس قوم کا وتیرہ تھا. قائد کا پیغام کیا تھا؟ اقبال کا پیغام کیا تھا؟ فرد قائم ہے, ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں, موج ہے دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. آپ اور میں ایک جسم اور ایک جان تھے, اور عوام ایک جسم اور ایک جان تھے. عوام میں دنیا کیوں بن گئی؟ کیا ہم اقتدار کے ہوس میں بیٹھ گئے؟ اس ملک کو ایک جوڑنے کا نام تھا اسلام, اور لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ بننے والا ملک, جو کہ مدینہ کی ریاست کی بات ہے. یہ مدینہ کی ریاست اس طرح کی ریاست ہوتی ہے. بالکل بھی نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم حالت جنگ میں موجود ہیں, اور سوشل میڈیا کی جنگ میں سے نکل کے ٹیکنالوجی کی جنگ میں آئیں. ہمیں تعلیم کے اوپر کام کرنا چاہیے تھا, ہمیں سائنس کے اوپر کام کرنا چاہیے تھا, ہمیں اپنے بچوں کو ٹک ٹاکر نہیں بنانا چاہیے تھا, ہمیں اپنے بچوں کو سائنسدان بنانا چاہیے تھا, جو کہ میزائل ٹیکنالوجی پہ کام کرتے, جو کہ کمپیوٹر پہ کام کرتے, جو کہ اے آئی پہ کام کرتے. دنیا نے اے آئی سے کہاں تک ترقی کر لی. ہم نے کون سی جدتیں, کون سی ایجادات, کون سے اختراعات پیدا کیے. ہم اپنے بچوں کو کیا سبق دے رہے ہیں؟ ہم صرف وہی یوٹیوب, وہی فیس بک, وہی جو ہے لنکڈن کا استعمال کر کے اور انہی کو ساری نالج پرووائڈ کرتے ہیں. اور ٹک ٹاک سے کتنے پیسے آئے, ٹک ٹاک کی لائیو میں کتنے پیسے آئے. ہمارے اب ہیروز ٹک ٹاک لائیو سے کتنا پیسے کماتے ہیں, ان کے پاس بڑی گاڑیاں کتنی بڑی ہیں, اور وہ جو گاڑیاں ہیں وہ ہم اپنے بچوں کو دکھا کے کہ بچوں تعلیم حاصل نہ کرنا, بچوں ترقی نہ کرنا, ٹک ٹاکر بن جاؤ, فیس بک کو یوز کرنے والے بن جاؤ, یوٹیوبر بن جاؤ. تو یوٹیوب سے پیسہ بھی آپ کہاں سے لے رہے ہیں؟ کون سا ملک ہے جو یوٹیوب چلا رہا ہے؟ کون سا ملک ہے جو فیس بک چلا رہا ہے؟ فیس بک کی جو ہے روٹس کہاں تک جاتے ہیں؟ تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ آپ جنگ جیت چکے یا ہار چکے؟